बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़े बड़े सरप्राइज आ गए हैं। मरियम नवाज के हलके में तारीखी रुसवाई, जबकि दूसरी जानिब जो इलेक्शन हेडक्वार्टर है वहां से उठकर मरियम नवाज, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ, हमजा शहबाज सब चले गए। नाज़रीन, इसके बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा बगैर प्रोटोकॉल के अचानक कहां चले गए, इसकी तमाम तर तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और कौन कौन से बड़े अपसेट हुए हैं, बहुत बड़े अपसेट हुए हैं नाज़रीन, उसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, विक्ट्री स्पीच जो है वो मुकम्मल तौर पे तैयार थी। मियां नवाज शरीफ ने एक तकरीर करनी थी, खास तौर पे जो 180H है वहां पे बहुत ज्यादा गहमा गहमी थी। लोग भी मौजूद थे कि मियां साहब ने स्पीच क्या करनी है, ये तमाम चीजें तैयार थी। लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि जिसके बाद चरागों में रोशनी न रही। नाज़रीन, टीवी पर बराह रास्त दिखाया जा रहा था कि जो इलेक्शन हेडक्वार्टर है वहां पर जितनी भी नून लीगी मेन क़यादत थी वो मौजूद थी, जिसमें मियां नवाज शरीफ, मरियम नवाज और इसके अलावा इसहाक डार खुद मौजूद थे। पंडाल सजाया गया था। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब तैयार थे। अब सबसे पहले क्या हुआ कि वहां से कुछ अहम तरीन चीजें हुई कि मुस्लिम लीग नून के जो इलेक्शन हेडक्वार्टर से शहबाज शरीफ पहले उठे, उसके बाद नवाज शरीफ उठे, उसके बाद मरियम नवाज उठी और सहाफियों से कहा कि अभी रिजल्ट्स कुछ खास नहीं आ रहे, लिहाजा आप उठकर चले जाएं। लेकिन नाज़रीन, हकीकत कुछ और है। चेहरों की परेशानी वो बहुत कुछ स्टोरियां खोल कर बता रही थी। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बावजूद इसके कि उनके हाथ पांव तोड़कर उन्हें इलेक्शन में फेंका गया, लेकिन उसके बावजूद जो इत्तलात मिल रही है नाज़रीन, उसमें बहुत बड़ा जो सबसे बड़ा अपसेट है वो है यास्मीन राशिद, डॉक्टर यास्मीन राशिद, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो है वो बड़ी अहम रहनुमा है। उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब को हरा दिया। नाज़रीन, ये बहुत गैर मामूली चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ और अभी तक गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज हैं वो ये हैं। उसके बाद जो दीगर अहम तरीन रहनुमा है जिसमें उमर अयूब है, उन्होंने वाज़ेह बरतरी हासिल की है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त कायम मुकाम चेयरमैन है गौहर साहब, उन्होंने बड़ी एक लीड से कामयाबी हासिल की है। इसके अलावा आप देखें तो आपको बेशुमार इस तरह के जो मामलात हैं वो नजर आएंगे कि जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है मैदान मारता हुआ दिखाई दे रहा है। नाज़रीन, ये पहला मौका होगा अगर ये मामलात आगे बढ़ते हैं और फिर तरीके से चीजें होती हैं, कहीं पे कोई धांधली शांधली नहीं होती, तो फिर ये पहला मौका होगा कि कैदी जो है वो वजीर आजम बनकर निकलेगा। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खास तौर पे वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। उनके खास तौर पे जो पोलिंग एजेंट्स हैं वो बड़े एक्टिव रहे और उसके बाद अभी जितने भी खास तौर पे नताइज के हवाले से नताइज हासिल करना, फॉर्म 45 है उसको हासिल करे बगैर वो नहीं जा रहे थे। मरियम नवाज साहिबा का जो अपना हल्का है वो शदीद तरीन मसाइल का शिकार है नाज़रीन। और तो और यूं लग रहा है कि अगर कुछ बहुत ज्यादा मामलात खराब ना हुए तो मरियम नवाज साहिबा भी ये सीट जीती हुई दिखाई नहीं दे रही। हमजा शहबाज जीत रहे हैं, शहबाज शरीफ जीत रहे हैं, लेकिन मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब के लिए मसाइल जो है वो सामने आ रहे हैं। दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि इमरान खान के आबाई हल्के मियाँ वाली NA 89 के बाद का वहां पे जो है इमरान खान की जीत हुई है। नाज़रीन, उसके बाद जो KPK है उसके हवाले से बड़ी खबर आ रही है और वो बड़ी खबर ये है कि KPK में क्लीन स्वीप किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। इस वक्त तकरीबन जो आज़ाद ज़राए उसके हवाले से कहा जा रहा है कि 135 सीटों के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो आगे जा रही है। अब देखना है कि मामलात किस करवट बैठते हैं। अब जो हेडक्वार्टर है, खास तौर पे जो इलेक्शन के हवाले से हेडक्वार्टर था, वहां से सारे के सारे उठ के जा चुके और कोई रिजल्ट उन्होंने कहा जी कि नेट की बंदिश की वजह से और दीगर मामलात की वजह से अब जो है वो चीजें जो हैं लेट हैं। तो इसलिए सहाफियों से भी कहा आप उठ के चले जाए, सुबह ही पता चलेगा कि मामलात किस करवट जाते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि पहले ये होता है कि रात 9 बजे से रिजल्ट्स दिखाना टीवी पे शुरू कर दिए जाते हैं, लेकिन रात 12 बजे तक अभी तक हतमी रिजल्ट्स नहीं, जिस वक्त तक मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ
تو ابھی تک جو ہے وہ ریزلٹس اناؤنس کرنے شروع نہیں کیے گئے۔ اس وقت ناظرین الیکشن نتائج بتائے جانے کا عمل بالکل ساخت ہے، نہ الیکشن کمیشن کی جانب سے ہل ہے، نہ ریٹرننگ افسران نتائج دے رہے ہیں، ورنہ گزشتہ الیکشنز میں بھی دیکھا گیا کہ اس وقت تک ریزلٹ جو ہے وہ دے چکے ہوتے ہیں۔ اب ناظرین جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ پریشان کن ہوتی جا رہی ہے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے انٹرنیٹ کو بند کیا گیا تھا تو پھر انٹرنیٹ جو ہے وہ اب الیکشنز ہو جانے کے بعد لوگ اپنے اپنے گھروں کو چلے گئے ہیں، تو پھر انٹرنیٹ کی سروس جو ہے اس کو بحال کر دینا چاہیے، موبائل فون سروس جو ہے وہ بحال ہو جانی چاہیے۔ جب میں تھوڑی دیر پہلے لائیو گیا تھا اور وہاں پہ لوگوں سے میں نے پوچھا تو کراچی، پشاور، اس کے بعد راولپنڈی ہے، اسلام آباد ہے، اور اس کے بعد ناظرین لاہور ہے، دیگر تمام علاقوں میں جتنے بھی وہاں پہ لوگ لائیو کمنٹس کر رہے تھے اس میں سے کسی نے نہیں بتایا کہ ان کے علاقے کے اندر سروس جو ہے وہ بحال ہوئی ہے۔ البتہ دعوے کیے جا رہے ہیں وزارت داخلہ کی جانب سے کہ جزوی طور پہ بحال ہونا شروع ہو چکی ہے اور اب جو ہے وہ جلد ہی بحال ہو جائے گی، لیکن ابھی ناظرین ابھی تک ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا، ابھی تک اس طرح کے کوئی شواہد سامنے نہیں آئے کہ جس سے پتہ چلے کہ معاملات جو ہے وہ کس جانب بڑھ رہے ہیں۔ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو معاملات ہیں وہ یہ ہیں کہ این اے 118 لاہور میں تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار جو ہیں عمر ایوب، انہوں نے کامیابی حاصل کر لی ہے۔ این اے 48 اسلام آباد پی ٹی اے کے حمایت یافتہ امیدوار سید محمد علی بخاری وہ آگے ہیں، اور اس کے بعد اس کے علاوہ جو ہے وہ این اے 67 غیر حتمی نتائج پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار آگے ہیں، جبکہ سابق وزیر مملکت سائرہ افضل تارڑ جو ہیں وہ پیچھے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین دیکھا جائے تو جتنے بھی اہم ترین سیٹیں ہیں وہ بہت بہتر ہیں۔ این اے 115 شیخو پورہ میں تحریک انصاف کے حمایت یافتہ خرم شہزاد ورک جو ہے مسلم لیگ نون کے جاوید لطیف ہے ان پہ بازی لے گئے ہیں۔ این اے 44 ڈیرہ اسماعیل خان میں علی امین گنڈا پور جو ہے وہ انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہرا دیا ہے، اور اس کے بعد جو دیگر ریزلٹس ہیں اور ان کو دیکھا جائے تو اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آگے جا رہی ہے۔ ناظرین مجموعی طور پہ دیکھا جائے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ مجموعی طور پر پاکستان تحریک انصاف 135 سیٹوں پر آگے ہے، جو کہ میرے خیال میں ایک بہت بڑی لیڈ ہے۔ آپ سوچئے کہ اگر ایک جماعت جس کے ہاتھ پاؤں توڑ کر اسے الیکشن میں ڈالا گیا ہو، اگر اس کو لیول پلینگ فیلڈ دی جاتی تو پھر ریزلٹس کیا ہوتے۔ اس وقت عالمی میڈیا کے اوپر بھی ان الیکشنز کے حوالے سے بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے تھے، لیکن پاکستانی نکلے، بہت بڑی تعداد میں نکلے، اور یہ پہلا موقع ہے کہ جو شریف خاندان ہے وہ مایوس نظر آ رہا ہے، جو انتخابات کے ریزلٹس ہیں ان سے مایوس ہے۔ دوسری جانب ناظرین سکندر سلطان راجہ جو چیف الیکشن کمشنر ہیں وہ کافی مایوس حالت کے اندر جو الیکشن کمیشن کے آفس ہے وہاں سے نکلے ہیں بغیر پروٹوکول کے۔ وہ کہاں پہ گئے ہیں کوئی کچھ نہیں کہہ رہا، لیکن ان کی گاڑی کو جاتے ہوئے دکھایا گیا ہے سوشل میڈیا پہ، وہ ویڈیو وائرل ہے۔ سکندر سلطان راجہ کہاں پہ گئے ہیں، کیا معاملات ہو رہے ہیں، اس کے بارے میں ابھی کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا، لیکن بہرحال ناظرین اگر کوئی بہت بڑا جو ہے وہ مینج نہیں الیکشنز کو کیا جاتا، بہت بڑے ریزلٹس کو مینج نہیں کیا جا سکا، تو آنے والے دنوں کے اندر جو ہے وہ یعنی کل تک آپ کو بڑا سرپرائز مل سکتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کافی زیادہ مستحکم نظر آ رہی ہے اس الیکشن کے اندر۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ بارس۔